तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशवा तफसीली मुतालिया पेश कर रहे हैं। हम रोमियो के नाम ख़त उसके छठे बाब का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम 13वीं आयत से बाब के आखिर तक मुतालिया करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। शुक्रिया भाई, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम रोमियो के नाम ख़त उसके छठे बाब का मुतालिया कर रहे हैं और गुज़िश्ता किस्त में हमने दो बातों के मुतल्लिक सीखा जिनके वसीले हम गुनाह के इख्तियार से आज़ाद रह सकते हैं। आपने उन हक़ाइक़ की तरफ इशारा किया जिन्हें हमें जानना चाहिए और हमें खुद को मुर्दा समझना चाहिए। आज हम बदन को पेश करने के हवाले से पढ़ेंगे। 13वीं आयत से लिखा है, और अपने अज़ा नाराज़गी के हथियार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, बल्कि अपने आप को मुर्दों में से जिंदा जानकर खुदा के हवाले करो, और अपने अज़ा रास्तबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाले करो, इसलिए कि गुनाह तुम पर इख्तियार ना होगा क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। हम अपने अज़ा या अपने आप को कैसे हवाले करते हैं? ये एक अमली बात है जिसके मुतल्लिक हमने पहले जानने की कोशिश की, जिसका ताल्लुक रोशन ज़हन और समझने से है, और मैं ये भी कहूँगा जो कि दिल की मर्जी से ताल्लुक रखता है। और यहाँ बात अमल की है, उस अमल की बात है जिसका ताल्लुक हवाला करने से है, और इसको जानना और समझना बहुत ही अच्छा है। और ये एक अमली बात है जिससे पहले हमने जानने के मुतल्लिक बात की, लेकिन मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि असली पहलू अपने अज़ा को पेश करना या बदन के वो अज़ा जो पहले कभी गुनाह की गुलामी में थे, हम उन्हें खुदा की खिदमत में जाहिर करते हैं। वो बदन जो गुनाह की गिरफ्त में था। बिल्कुल ठीक है जी, सही। यानी आज़ादी का मतलब ये है कि इन आज़ा के साथ मालिक की खिदमत करना, एक दूसरे मालिक की जिसमें गुनाह नहीं इस है। बदलाव के बाद इन्हिसार करने में तब्दीली आई, वो मालिक बदल गया जो कब्जा कर रहा था। 14वीं आयत, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। यहाँ हम गुनाह के इख्तियार से आज़ादी पाते हैं, लेकिन शरीयत के मातहत होने और फजल के मातहत होने से क्या मुराद है? मतलब आपने खुद को शरीयत के हवाले कर दिया है ताकि उसकी फरमाबरदारी और उसे पूरा कर सकें। और फिर मैं कहना चाहूँगा कि हमने तीसरे बाब की 20वीं आयत में सीखा कि शरीयत रास्तबाजी का जरिया नहीं है और ये आपको रास्तबाज नहीं ठहरा सकती, बल्कि ये हवाला तस्दीक करता है कि शरीयत ना तो रास्तबाज ठहराती है ना आज़ाद करती है। शरीयत गुनाहगार को आज़ाद नहीं करती, बल्कि शरीयत के अमल से कोई बशर उसके हजूर रास्तबाज नहीं ठहराया जाता, और ना ही ईमानदार को आज़ाद करती है, ना ही आप खुद को शरीयत के हवाले करने से मुक़द्दसीन में शामिल होते हैं, बल्कि खुद को फजल के हवाले करने से, जबकि फजल का इख्तियार आप पर होता है और आप खुद को शरीयत की बजाय फजल के हवाले कर देते हैं, तो आप पाकीज़गी की जिंदगी गुजार सकते हैं। और बात की आयात हमारी इसी बात की तस्दीक करती हैं। भाई यूसुफ, क्या हम अपने नाज़रीन के लिए चंद नकात के जरिए शरीयत और फजल के दरमियान वाज़े फ़र्क को पेश कर सकते हैं? क्या कहेंगे? देखिए, शरीयत एक असूल के तहत ही चलती है कि काटने की खातिर कुछ बोना पड़ेगा या काम करो ताकि फल मिले। दर हकीकत हमने इस असूल के तहत काम ना किया क्योंकि हम इस काम के करने के काबिल ना थे, और शरीयत बजाते खुद नामुकम्मल नहीं है। मिसाइल हमारे अंदर हैं और हम एक नामुकम्मल मुआद हैं।
لیکن جب ہمارا مسئلہ فضل کے پاس آیا یا جب مسیح نے فضل کے وسیلے ہمیں بچایا تو آج ہم فضل میں قائم ہیں، جیسا ہم نے 5ویں باب سے سمجھا۔ تو آج یہ فضل ہی ہمیں سکھاتا ہے اور یہ فضل ہی ہمیں مضبوط کرتا ہے، یہ فضل ہی ہمیں پاکیزگی کی زندگی گزارنے کے لائق کرتا ہے، جسے ہم خود سے نہیں پا سکتے، لیکن اگر ہم خود کو شریعت کے حوالے کر دیتے ہیں۔ صحیح، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ملاقات ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید، آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی، چھٹا باب جس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، پس کیا ہوا؟ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں ہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ ہرگز نہیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرمانبرداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالے کر دیتے ہو اسی کے غلام ہو جس کے فرمانبردار ہو، خواہ گناہ کے جس کا انجام موت ہے، خواہ فرمانبرداری کے جس کا انجام راست بازی ہے؟ جی بھائی، آپ کیا کہیں گے؟ پہلی بات، ہم 2 آیات یعنی پہلی اور 15ویں آیت میں ایک قریبی مشابہت کو دیکھتے ہیں۔ دونوں ایک ہی بات سے شروع ہوتی ہیں، پس کیا ہوا؟ اور یہ دونوں باتیں فضل اور گناہ کے درمیان تعلق کو ظاہر کرتی ہیں، اور ان دونوں باتوں کا جواب بھی ایک ہی ہے، یعنی کہ ہرگز نہیں۔ اور ان دونوں سے اگلی بات بھی ایک ہی ہے، کیا تم نہیں جانتے؟ مثلا یہاں لکھا ہے، پس ہم کیا کہیں؟ کیا گناہ کرتے رہیں تاکہ فضل زیادہ ہو؟ وہ سوال کا ہے جواب دیتا ہے۔ ہرگز نہیں۔ ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیوں کر اس میں آئندہ کو زندگی گزاریں؟ تقریباً وہی بات جو آیت 15 میں کہی گئی، پس کیا ہوا؟ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ اور ہمیشہ کی طرح جب پالوس نے گناہ کے بڑھنے کے ساتھ فضل کے بڑھنے کی بات کی تو گویا وہ درستی کر رہا تھا کہ کیا گناہ کرتے رہیں تاکہ فضل زیادہ ہو، اور اس کا جواب تھا ہرگز نہیں۔ کیا تم نہیں جانتے؟ اور وہ آیت 1 تا 14 تک یہی بات کرتا ہے۔ وہ آیت 15 میں کہتا ہے، پس کیا ہوا؟ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ کہ ایک ایماندار خود کو شریعت کے نہیں بلکہ فضل کے حوالے کرتا ہے۔ کیا اس کا مطلب ہے کہ چونکہ ہم فضل کے ماتحت ہیں شریعت کے نہیں؟ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ فضل کے ماتحت پر کوئی پابندی نہیں، مجھے اپنی مرضی سے گناہ میں جینے کی آزادی ہے؟ اور یقیناً یہ اعتراض کرنے والوں کی دلیل ہے۔ پالوس بھی یہی کہتا ہے اور پھر اس کا جواب دیتے ہوئے کہتا ہے، ہرگز نہیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرمانبرداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالے کر دیتے ہو اسی کے غلام ہو؟ یہاں پالوس 2 مالکوں کی بات کرتا ہے، اور 5ویں باب میں وہ دوسرے سرداروں کی بات کرتا ہے، 6 باب میں وہ 2 مالکوں کی بات کرتا ہے، 7ویں باب میں 2 شوہروں کی بات کرتا ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ 5ویں باب میں 2 سردار، ایک آدم اور ایک مسیح ہیں، اور 6 باب میں 2 مالکوں سے مراد خدا اور پھر گناہ ہیں، اور 7ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں 2 شوہر مسیح اور شریعت کو پیش کرتے ہیں۔ بھائی، آپ نے بہت واضح طور پر سمجھایا، اور اگر کوئی یہ کہے کہ پرانے عہد نامے نے صحیح اور غلط کے درمیان کے فرق کو واضح طور پر ظاہر کیا ہے اور کرنے اور نہ کرنے والے کاموں کی واضح فہرست ہے، جیسے قتل نہ کرنا، زنا نہ کرنا، چوری نہ کرنا اور مزید، لیکن نئے عہد نامے میں کرنے اور نہ کرنے والے کاموں کی ایسی فہرست نہیں ہے، کیا نئے عہد نامے میں خدا کا پاکیزگی کا معیار اور پیمانہ پرانے عہد نامے سے مختلف ہے؟ اگر مجھے ہاں یا نہ میں جواب دینا ہو تو میں کہوں گا جی ہاں، وہ بڑھ چکا ہے، اور پاکیزگی کا معیار نئے عہد نامے کے مطابق زیادہ طاقتور ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا ضابطہ اور اختیارات زیادہ طاقتور ہیں، اور ہم اس شریعت کے ماتحت نہیں ہیں جو قتل سے منع کرتی ہے، بلکہ مسیح کہتا ہے کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے لعنت کرنے والوں کے لیے برکت چاہو، اور جو اپنے بھائی پر غصہ اور جو کرتا اپنے ہے بھائی پر غصہ کرتا ہے، سو پاکیزگی کا معیار یہاں کم نہیں ہوا بلکہ بڑھ چکا ہے۔ پر مسئلہ یہ ہے کہ شریعت میں بھی پاکیزگی کا معیار کچھ کم نہ تھا۔ شریعت ایک آزمائش تھی، اور خداوند نے ہمیں سب سے آسان آزمائش میں سے گزارا جس میں انسان اس کے آگے کامیاب ہو سکتا تھا۔ لیکن آج مجھے چونکہ خدا نے اپنی فطرت دی ہے اور نئے سرے سے پیدا کیا ہے، اور اس کا روح القدس بھی مجھ میں سکونت کرتا ہے، تو اب اس کا مجھ سے وہ تقاضا ہے جو وہ پرانے عہد نامے کے انسان سے نہیں کر سکتا تھا۔ آپ غور کریں، پرانا عہد نامہ مجھے اختیارات دیے بنا ہی مجھ سے تقاضا کرتا تھا،
لیکن خدا مجھ سے کچھ بڑھ کر چاہتا ہے. اس نے مجھے اختیار بخشا بلکہ وہ خود بھی مجھ میں رہتا ہے تاکہ میں وہ کر سکوں جو شریعت کے ماتحت ہوتے میں نہیں کر سکتا. 17ویں اور 18ویں آیت. لیکن خدا کا شکر ہے کہ اگرچہ تم گناہ کے غلام تھے تو بھی دل سے اس تعلیم کے فرما بردار ہو گئے جس کے سانچے میں تم ڈھالے گئے تھے اور گناہ سے آزاد ہو کر راست بازی کے غلام ہو گئے. بھائی یوسف، آزادی کے دائرہ کار کی موجودہ صورتحال کے متعلق کچھ بتائیں. ہم نے عقیدے کی اس صورت کی فرما برداری کیسے کی جو ہم تک پہنچائی گئی؟ آیت 16 نے میری توجہ حاصل کی کیونکہ لکھا ہے کہ ہم فرما برداری کے فرما بردار ہیں. اور پھر لکھا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرما برداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالے کر دیتے ہو اسی کے غلام ہو جس کے فرما بردار ہو. گویا اب ہم فرما برداری کے فرما بردار ہیں. کیسا عظیم اور شاندار اور بڑا مقام ہے. اور کسی نے خوبصورت بات کہی ہے کہ کامل آزادی وجود نہیں رکھتی اور کوئی بھی کامل طور پر آزاد نہیں ہے. یا تو ہم موت کی خاطر گناہ کے غلام ہیں یا پھر آزادی کی خاطر فرما برداری کے. خدا کا شکر ہو کیونکہ ہم واقعی غلام تھے. اور میرا ماننا ہے جب پالوس خط کی شروعات میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ واقعی مسیح کا غلام ہے تو اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ میں واقعی نہیں بھولتا کہ میں کس کا غلام تھا. میں گناہ کا غلام تھا. فلپیوں میں وہ کہتا ہے وہ یسوع مسیح کا غلام ہے کیونکہ وہ یاد رکھتا ہے کہ اس کی خاطر مسیح نے ایک خادم کی صورت اختیار کی. فلپیوں میں وہ کہتا ہے کہ پالوس جو غلام ہے، لیکن رومیوں میں وہ کہتا ہے وہ نہیں بھولتا کہ وہ گناہ کا غلام تھا. وہ گناہ کا غلام تھا. اور یہ کتنے اعزاز کی بات ہے کہ گناہ سے میرا تعلق موت کے وسیلے ختم ہوا. مسیح کی موت اور میری مسیح کے ساتھ موت کے وسیلے. اور پھر میں خدا کا فرما بردار بن گیا. لیکن اپنے آزادی خدا کے کا. دائرے میں. جی ہم خدا کے غلام ہیں لیکن آزادی کے دائرے میں. بالکل. بائبل مقدس کے مطابق یہی آزادی ہے اور آزادی خدا کے جلال کے لیے جینا ہے. پس اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم واقعی آزاد ہوگے. مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ جب انسان گناہ کا غلام تھا وہ گناہ کے مدار میں چکر کاٹ رہا تھا. جی وہ مرکز کے گرد گھوم رہا تھا جو کہ گناہ ہے. لیکن جب وہ اپنے اس مدار سے باہر نکل آیا وہ ایک مختلف مدار میں آ گیا جو کہ جلال اور آزادی کا مدار ہے جس کا مرکز خداوند یسوع مسیح ہے. بالکل انسان اس مرکز سے وابستہ ہو گیا. مسیحی آزادی کا مرکز ہے. صحیح. انسان ایک نئی شریعت کے ماتحت ہو گیا. جسے یعقوب آزادی کی شریعت کہتا ہے. صحیح. جب یہ آپ سے تیرنے کا تقاضا کرتی ہے تو یہ آپ کو مچھلی کی سی فطرت بھی بخشتی ہے. یا پھر جب آپ سے اڑنے کا تقاضا کرتی ہے تو آپ کو پرندے کی سی فطرت بھی عطا کرتی ہے. تو بھی دل سے اس تعلیم کے فرما بردار ہو گئے جس کے سانچے میں تم ڈھالے گئے تھے. جس سانچے میں تم ڈھالے گئے تھے اس سے کیا مراد ہے؟ میں کہوں گا اس سے مراد اس سانچے کی صورت ہے. ہم دل سے اس صحیح تعلیم کے فرما بردار ہوتے ہیں جس سانچے کی تعلیم میں ہم سب کو ڈھالا گیا ہے. دوسرے لفظوں میں کہوں گا کہ ایماندار ان ہدایات کے متحد ہو گیا جو عموماً اسے خدا کی طرف سے ملی. تو بھائی یوسف ثابت ہوا انہی ہدایات پر عمل کرنے سے وہ فرما برداری کی بالکل. گہرائی کو سمجھتا ہے. صحیح. 19ویں آیت میں لکھا ہے میں تمہاری انسانی کمزوری کے سبب سے انسانی طور پر کہتا ہوں جس طرح تم نے اپنے اعضاء بدکاری کرنے کے لیے ناپاکی اور بدکاری کی غلامی کے حوالے کیے تھے اسی طرح اب اپنے اعضاء پاک ہونے کے لیے راست بازی کی غلامی کے حوالے کرو. میں تمہاری انسانی کمزوری کے سبب سے انسانی طور پر کہتا ہوں. اس بات کا کیا مطلب ہے؟ میں اسے اس طور سے سمجھتا ہوں کہ لفظ غلام کو یہاں پر یہودیوں اور پھر رومیوں نے مطلب کہ دونوں نے ہی رد کیا. اور وہ یہاں پر رومیوں کو یہ لکھتا ہے کہ جب مسیح نے گناہ کا غلام ہونے کی بات کی تو یہودی یوحنا 8 میں رنجیدہ ہوئے اور کہنے تو ہم لگے ابراہم کہ کی نسل سے جی ہیں. بالکل اور ہم کسی کی غلامی میں نہیں رہے. لیکن سچ تو یہ ہے کہ ابراہم کی نسل جب وہ پیدا بھی نہیں ہوئی تھی تو خدا نے یہ کہہ دیا تھا کہ وہ 400 برس تک کسی اور قوم کے غلام ہوں گے جس کا تذکرہ پیدائش 15 میں ہے. انسان اکثر غلامی کا لفظ سن کر چونک جاتا ہے اور پالوس اس حقیقت کو استعمال میں لاتا ہے کہ رومی حکومت کے اندر غلاموں کی ایک بہت بڑی تعداد تھی تاکہ اس کو پڑھنے والے غلاموں کے تصور کو اچھی طرح سمجھ سکیں. اور پالوس یہ چاہتا ہے کہ وہ یہ سمجھ جائیں کہ وہ کسی کی غلامی میں مبتلا تھے. میرا مطلب ہے کہ گناہ اور بدکاری کی غلامی میں یا پھر وہ گناہ اور پھر بدکاری سے آزادی پانے کے بعد خدا کی. اور یہ حقیقی آزادی ہے کہ وہ خدا یا پھر مسیح کی غلامی میں رہیں. انسانی طور پر کہنے سے مراد ہے انسان کی طرح بات کرنا. جی بالکل.
पालूस यहाँ एक मंजर पेश करता है जो परेशान कुन पर हकीकी है। पौलुस कहते हैं जैसे तुम रोमियो की हदूद में गुलामी देखते हो वैसे ही रूहानी तौर पर उसका वजूद है, बिल्कुल। और या तुम गुनाह के गुलाम हो या खुदा के। सही। भाई यूसुफ, हम यहाँ पर एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए बढ़ते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल कीजिए। 20वीं आयत में लिखा है, क्योंकि जब तुम गुनाह के गुलाम थे तो रास्तबाजी के एतबार से आज़ाद थे। हमें इस आयत की वजाहत चाहिए। क्या वो गुलाम थे या फिर आजाद थे? जी भाई यूसुफ। मेरा मानना है कि तुम रास्तबाजी के एतबार से आजाद थे। ये एक तंजिया बात है, यानी कि वो एक नापाक जिंदगी गुजार रहे थे। मतलब आजाद ख्याल। जी हाँ, बिल्कुल। यानी जो रास्तबाजी से आजाद हैं, यानी बदअखलाकी की गहराई में कोई रास्तबाजी से आजाद है, ये सुनने में ही एक तंजिया बात लगती है, और इसका मतलब ये है कि उनका उस वक्त रास्तबाजी से कोई ताल्लुक ना था जब वो गुनाह की गुलामी में जिंदगी गुजार रहे थे। पौलुस रसूल मजीद कहता है कि पस जिन बातों से तुम अब शर्मिंदा हो उनसे तुम उस वक्त क्या फल पाते थे, क्योंकि उनका अंजाम तो मौत है। भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि आप उन बातों पर भी तबसरा करें जिन पर वो अब शर्मिंदा हैं और जिनका अंजाम मौत है। क्या इन बातों का अंजाम या इंतहा मौत ही है? इनका मतलब क्या है? देखें, पालूस अब तक उनसे एक तंजिया अंदाज में ही बात कर रहा है जब वो ये कहता है कि तुम उस वक्त क्या फल पाते थे, और मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जरूर है कि वो फल ऐसा होगा जिस पर वो बहुत शर्मिंदा हों, और खास करके अब जबकि वो गुनाह के नहीं बल्कि खुदा के गुलाम हैं। और जैसा कि पालूस तीतुस में ये कहता है कि हम बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशात का इनकार करते हैं, हम उन बातों के मुकम्मल तौर पर मुखालिफ होंगे, और वो ये भी कहता है कि इन बातों का अंजाम मौत है, बल्कि मैं तो कहता हूँ दूसरी मौत, क्योंकि अगर अब मौत के दायरे में जिंदगी गुजारता है तो उसका अंजाम दूसरी मौत, जो कि खुदा से दूर आग की झील में फेंका जाना है। भाई यूसुफ, अब मैं 21वीं और 22वीं आयत को भी साथ शामिल करना चाहूंगा। 22वीं आयत में लिखा है, मगर अब गुनाह से आजाद और खुदा के गुलाम होकर तुम्हें अपना फल मिला, जिससे पाकीज़गी हासिल होती है और इसका अंजाम हमेशा की जिंदगी है। भाई यूसुफ, 22वीं आयत दो किस्म के फलों की बात करती है और दो तरह के नताज की। दो फल, दो नताइज, इनके मुतालिक बताएं। देखें कि जैसे पालूस कह रहा था, तुम थे लेकिन अब, क्योंकि तुम पहले तारीकी में थे लेकिन अब खुदावंद के नूर में हो। और बहुत सी आयात में ऐसा लिखा है, ये मसीहत का जौहर है जो आपके अकायद में एक नए अकीदे का इजाफा नहीं करता, और ये कोई नया अकीदा नहीं जिसने आपको बदल दिया, बल्कि ये मुख्तलिफ तरह की जिंदगी है। माजी शर्मिंदगी से भरा हुआ था, हम उन बातों के साथ जी रहे थे जिन पर आज हमें शर्मिंदगी है। ये सब कुछ खत्म हो गया जब हमने एक बार मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर लिया। गुलामी और मलकियत दोनों ही बदल गए। हम गुनाह के गुलाम थे लेकिन अब हम खुदा के गुलाम हैं, और फिर हम फल लाते हैं, जैसे कि लिखा है कि तुमको अपने फल मिले जिससे पाकीज़गी हासिल होती है। और इन बातों के आखिर में अब्दी जिंदगी और इनकी भरपूरी है, जब हम आसमान पर जाएंगे और वहां अब्दी जिंदगी की भरपूरी से महजूज होंगे। भाई यूसुफ, जब वो कहता है कि ये रास्तबाजी का फल है, तो यहाँ एक बदलाव है जो मसीह हम में पैदा करता है, नापाकीज़गी को पाकीज़गी में बदलने के वसीले से। तो भाई यूसुफ, मसीह एक नापाक शख्स में क्या तब्दीली लाता है कि वो गुनाह की जिंदगी से नफरत करे? ये एक मौजज़ा है। मसीह आपको नया अकीदा नहीं देता कि आप उसे अपने अकीदे की किताब में शामिल कर लें या अपने पुराने अकीदे की दुरुस्तगी कर लें, बल्कि आपको नई जिंदगी देता है। और लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रहीं और देखो वो नई हो गईं। और इंसान मुकम्मल तौर पर बदल जाता है और पहले के बरक्स हो जाता है। और पहले पतरस के 4 बाब में लिखा है, इस पर वो ताज्जुब करते हैं कि तुम उसी सख्त बदचलनी तक उसका साथ नहीं देते और लान तान करते हैं। और हम भी मसीह पर ईमान लाने से पहले बिल्कुल इसी तरह थे, लेकिन जब मसीह आपके दिल में आता है तो वो आपको मुकम्मल तौर पर नई जिंदगी
देता है, जो पाकीज़गी में मसरूर है और हर रोज उसमें जीने की आरजू करता है, और जिसके आखिर में जैसे कि वो कहता है जिंदगी कि है। जिंदगी है। क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। ये आयत सदियों से मशहूर है। गुनाह की मजदूरी मौत है। तो हमें बताइए कि इससे क्या मुराद है। देखें भाई, मैं इसमें पालूस के एक तंजिया अंदाज को ही देखता हूँ। वो कहता है, तुम वफादारी के साथ गुनाह की खिदमत कर रहे थे, तुम 24 घंटे वफादारी के साथ उसकी फरमाबरदारी करते, एक दिन की कोताही किए बगैर बिला नागा ऐसा करते, और आखिर में मजदूरी देता है। वो तुम्हारी मजदूरी देता है बिना किसी परेशानी के। लेकिन गुनाह की मजदूरी मौत है, और अफसोस कि तुम अपनी सारी जिंदगी गुनाह की खिदमत करने में सर्फ कर देते हो, और जिंदगी के आखिर में तुम्हें इसकी बहुत बड़ी और बहुत ही भारी मजदूरी वसूल होती है, जो कि मौत के सिवा कुछ नहीं। गुनाह की मजदूरी मौत है, पर खुदा मजदूरी नहीं बल्कि एक तोहफा तोहफा देता है, और हमारे खुदा का हमारे लिए वो तोहफा खुदावन यीशु मसीह की हमेशा हमेशा की जिंदगी है। और ये शानदार तोहफा उस तंजिया अंदाज को निखार देता है। आप गुनाह की खिदमत पूरी वफादारी और ईमानदारी के साथ करते हैं, लेकिन गुनाह की मजदूरी मौत है। लेकिन अगर आप मसीह की खिदमत करते हैं तो वो आपको मजदूरी नहीं, शुरुआत में ही एक तोहफा अता करेगा, जो कि अबदी जिंदगी का तोहफा है। ये अच्छा है कि ये शानदार बाब अब्दी जिंदगी की बात से इख्तिताम पजीर होता है, जी, जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह में है। भाई यूसुफ, ये कहना आम सी बात है कि गुनाह की सजा मौत है। बहरहाल मौत सजा नहीं बल्कि मजदूरी है। दूसरे अल्फाज में, गुनाह जिसकी गुलामी में मैंने शब रोज गुजारे, मुझे मजदूरी में मौत देता जी, है। बिल्कुल सही। आखिरी आयत में लिखा है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। और मसीह को इस तोहफे के जरिए बताया। खुदा के हर तोहफे के जरिए मसीह कैसे हो सकता है? वो जिंदगी है। हमें यूहन्ना के खत में ये बताया गया है कि हकीकी खुदा और हमेशा की जिंदगी यही है, और इसका मतलब है कि दरहकीकत हकीकी खुदा मसीह है और उसी में जिंदगी थी। अगर आपको अबदी जिंदगी चाहिए तो मसीह के बगैर कोई भी जिंदगी नहीं है। तो अगर आप उससे हमेशा की जिंदगी को पाना चाहते हैं, क्योंकि वो ही अबदी जिंदगी का मालिक है, तो मैं कहना चाहूंगा कि उस अबदी जिंदगी को पाने के लिए आपको मसीह को पाना होगा, जो कि हकीकत में अबदी जिंदगी है। भाई यूसुफ, मजीद वाज़े करने के लिए क्या हम कह सकते हैं कि वो कौमें, लोग और तहजीबें जो खुदा को ढूंढती हैं जी, और कहती हैं ऐ खुदावंद, बिल्कुल। वो खुदा से, मसीह से दूर रहते हुए ही अब्दी जिंदगी पाल लेती हैं। आप क्या कहेंगे? बुनियादी तौर पर मैं ये कहना चाहूंगा कि मसीह से दूर रहकर कोई भी जिंदगी नहीं है। अगर आपको जिंदगी की ख्वाहिश है तो लाजिम है कि आप मसीह को हासिल करें, जो अबदी जिंदगी है। अगर आप मसीह से जुदा होते हैं तो आप जिंदगी के मंबे से जुदा होते हैं, लिहाजा इंतखाब आपने करना है। इमसाल 8 में मसीह कहता है, मुझसे अदावत रखने वाले सब मौत से मोहब्बत रखते हैं। इसीलिए मसीह कहता है, राह, हक और जिंदगी हक मैं हूं, कोई मेरे मेरे वसीले के वसीले बगैर के बाप के पास नहीं आ सकता। नहीं आ सकता। भाई यूसुफ, आपका भी बहुत आपका बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। अब वक्त जी, है कि हम जरूर जाने भाई। मेहमानों ने क्या सीखा। हमने देखा कि ये बाब गुनाह के इख्तियार से आज़ादी की बात करता है। गुनाह से आज़ादी, लिहाजा हम गुनाह के इख्तियार से आज़ादी कैसे पाते हैं? हमने सीखा कि इंसान या तो गुनाह और उसकी लानतों का गुलाम है, या खुदा का गुलाम है, जो हकीकी आज़ादी है। क्योंकि अगर बेटा तुम्हें आज़ाद करेगा तो तुम वाकई आज़ाद होगे। ऐसा तब होता है जब हम समझते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत मसीह के साथ मसलूब हो गई और अब हम अपने अज़ा को खुदा की रास्तबाजी के हथियार होने के लिए हवाले कर देते हैं। सही। इस बाब के आखिर में जहां बाइबल कहती है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमेशा की जिंदगी है, गुनाह की मजदूरी से क्या मुराद है? ये एक तंजिया अंदाज़े गुफ्तगू है। इसका ये मतलब नहीं है कि गुनाह की सज़ा मौत है, बल्कि इसका मतलब है कि अगर आपकी ख्वाहिश है गुनाह की खिदमत वफादारी से करने की, तो आखिर में गुनाह आपको उस मजदूरी के तौर पर मौत देगा जिसके आप हकदार हैं। गुनाह मौत की मजदूरी देता है, लेकिन मसीह अब्दी जिंदगी, क्योंकि वही मंबा है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। शुक्रिया भाई यूसुफ, खुदा आपको बरकत खुदावंद दे। आपके साथ हो। अजीज नाजरीन, बाइबल कहती है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद मसीह यीशु में हमेशा की जिंदगी है। आज सारी दुनिया इन्हीं दो में से एक मालिक के इख्तियार में है। अगर आप गुनाह के इख्तियार में हैं तो आप अपनी सारी ताकत और वलवले के साथ उसकी खिदमत करेंगे और वो आपको एक ही मजदूरी देगा, यानी मौत।
ہر کوئی جو گناہ کرتا ہے اس کی مزدوری پاتا ہے، مزدوری حاصل کرتا ہے، اور ابھی سے موت کا تجربہ کرتا ہے اور ابدی موت کی طرف جاتا ہے۔ دوسری طرف جب آپ مسیح کے پاس آتے ہیں تو وہ آپ کو ایک تحفہ دیتا ہے، وہ بخشش جس کے آپ حقدار نہیں ہیں اور نہ ہی میں حقدار ہوں۔ یہ وہ تحفہ ہے جس کے ہم لائق نہیں، بلکہ اس کی وجہ وہ خود ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ مفت انعام کے طور پر ابدی زندگی بخشے۔ آپ کو انتخاب کرنا ہے کہ آپ گناہ سے مزدوری پائیں گے جو کہ موت ہے، یا مسیح سے ابدی زندگی کی بخشش کو پائیں گے۔ فیصلہ کریں جس کی خدمت آپ کرنا چاہتے ہیں۔ مسیح نے بنی نوع انسان کی محبت میں جان دی۔ اگلے پروگرام تک خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ يا محبا مات عن جنس البشر امحو إثمي أنت أولى من غفر كن معينا فأنا ممن عثر بالخطايا يا حبيبي يا يسوع بالخطايا يا حبيبي يا يسوع أنت حصني وإليك الملتجى منك ألقى بالتجاء الفرجا فأعن ضعفي وولد بالرجاء بخلاصي يا حبيبي يا يسوع بخلاصي يا حبيبي يا يسوع أنت تدعو الخاطي الغر الأثيم لينال الخلد في دار النعيم وأنا مهما يكن ذنبي عظيم لك آتي يا حبيبي يا يسوع لك آتي يا حبيبي يا يسوع أنت من تحيي رجاء في القلوب مانحا عفوا إذا كانت تتوب أنت غفار الخطايا والذنوب فامحو إثمي يا حبيبي يا يسوع فامحو إثمي يا حبيبي يا يسوع تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو